सवाल माइक नंबर 3 से, वहां पर कोई अगर गैर मुस्लिम भाई हैं तो अपना सवाल कर सकते हैं। माइक नंबर 3 से। मेरा नाम नित्यानंद यादव है। जिस बीबी को 1, 2, 3, 4 बच्चे हो और उसकी 1, 2, 3 गलती पर पति के ओर से तलाक दे दी जाए, फिर उसकी शादी ना हो और वह जिस्म बेचने वाली औरत हो जाती है, ऐसी स्थिति आ सकती है, तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों, जबकि हिंदू धर्म में तलाक का प्रथा नहीं है। मेरा गुजारिश है डॉक्टर जाकिर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है। अगर मुझे आप संतुष्ट पूर्वक जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूंगा, क्योंकि मैंने विभिन्न जलसों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है, मूर्ति पूजा गलत है। तो आज मुसलमान भाइयों 10,000 20,000 की कुर्बानी करते हैं, लेकिन 500 रुपया का एक बकरा, धाकड़, भैंसा खरीद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं। और मूर्ति पूजा गलत है, मूर्ति पूजा गलत है। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा, बार बार दरखास्त करूंगा कि आप मुझे संतुष्ट कर दीजिए, मैं इसी वक्त धर्म कबूल करूंगा। मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। हिदायत देना अल्लाह के हाथ में, मैं आपको जवाब दूंगा इंशाल्लाह। भाई साहब का सवाल है कि इस्लाम मजहब में अगर कोई औरत गलती करती है, 1, 2, 3, 4 बच्चे है, 1, 2, 3 गलती करती है, मुसलमान उसे तलाक दे देता है, फिर वो औरत जाके बाजारी औरत बन जाती है। हिंदू धर्म में तलाक है ही नहीं, तो इस्लाम धर्म में तलाक क्यों है? बेसिक आपका सवाल है कि इस्लाम मजहब में तलाक क्यों है, बराबर? हिंदू मजहब में नहीं, ये आपका बेसिक सवाल, बराबर भाई साहब? क्या इस्लाम मजहब में तलाक क्यों है, बराबर भाई साहब? जी। क्यों तलाक है? आपके हिसाब से तलाक नहीं होना चाहिए। अक्सर मज़ाहिब में तलाक नहीं है, डिवोर्स नहीं है। क्रिश्चियनिटी में भी आप पढ़ेंगे, क्रिश्चियनिटी में गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 5 उसमें पढ़ेंगे वर्स नंबर 31 और 32। इट हैज बीन टोल्ड ऑफ द ओल्ड टाइम दैट thou shall not give a bill of divorce, but I say unto you, पहले कहा गया था कि डिवोर्स देना गलत है, लेकिन मैं कहता हूं अनलेस आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करती है, फिर ही आप डिवोर्स दे सकते। तो ये बाइबल में डिवोर्स की एक शर्त है, उसके अलावा डिवोर्स नहीं दे सकते। और हिंदू मजहब में बिल्कुल सही फरमाते, हिंदू मजहब में डिवोर्स ही नहीं है। ये इंडिया में जो हो रहा है वो इंडियन पेनल कोड है। मैं बिल्कुल आपकी बात से सहमत हूं। इस्लाम मजहब में डिवोर्स क्यों है? इस्लाम मजहब में डिवोर्स है, लेकिन ये आखिरी मरहले पे आप इसको इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि निकाह एक मिसाक है जो कुरान मजीद में लिखा है। निकाह इज अ मिसाक, कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन मियां बीवी, औरत और मर्द जब शादी करते हैं। निकाह एक मिसाक है, सेक्रेड कॉवेनेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट है कि हम मियां बीवी होंगे। अभी कितनी बार आप जब बिजनेस करते हैं पार्टनर के साथ, अक्सर बिजनेस अच्छा चल जाता है, कई बार पार्टनर आपको पसंद नहीं आता, होता है कि नहीं? तो आप क्या करते? प्यार से उसके साथ पार्ट हो जाते। इसीलिए जब ये कॉन्ट्रैक्ट आप मियां बीवी का करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते टाइप आप कॉन्ट्रैक्ट रहते, इंशाअल्लाह हम जिंदगी भर तक एक दूसरे के साथ अच्छा रहेंगे। लेकिन जब शादी होने के बाद चंद साल बाद, हो सकता है 2 साल बाद, 4 साल बाद, हो सकता है 10 साल बाद, आपको पता लगता है कि हम लोग एक दूसरे के कंपैटिबल नहीं है। जरूरी नहीं है कि बीवी गलत होना चाहिए या शोहर गलत होना चाहिए। बहुत से बार दोनों अच्छे बट कंपैटिबल नहीं है, हो सकता है ना? तो अगर मियां बीवी कंपैटिबल नहीं है, हो सकता है दोनों अच्छे हैं लेकिन कंपैटिबल नहीं। कंपैटिबल नहीं मतलब इन लोग में बराबर जचता नहीं है। आप आएंगे मगरबी मुल्क के जो कस्टम्स है, रीति रिवाज अलग है, हिंदुस्तान के अलग है। बहुत से बार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेगा ना। ईस्टर्न कल्चर अलग है, हम सभ्यता में मानते हैं, हम मॉडेस्ट है। वो वेस्टर्न कंट्री में बिकनी में घूमते, आपकी बीवी बिकनी में घूमेंगी तो आप तो लात मारेंगे उसको ना। वेस्टर्न कंट्री में चलता है, आप समझे क्या रे भाई साहब?
بھائی صاحب جی سمجھتے ہیں، لیکن ایسی نہیں، پرسنٹ تو بہت میرا کم جواب پورا نہیں ہوا، میرا جواب پورا نہیں ہوا. تو اگر آپ کی بیوی بکنی میں گھومیں گی تو آپ تو بولیں گے بھائی جاؤ اپنے گھر پہ جاؤ. ویسٹرن کنٹری میں چلتا ہے، ان کی بیوی بکنی میں گھومتی، ان کو کوئی فرق نہیں. اور ہو سکتا ہے کہ دونوں میں سے ایک اچھا نہیں ہے، ہو سکتا ہے دونوں اچھے نہیں. 3 چیز ہو سکتی، دونوں اچھے لیکن کمپیٹیبل نہیں ہے، یا دونوں میں سے شوہر اچھا نہیں یا بیوی اچھی نہیں، یا ہو سکتا ہے کہ دونوں اچھے نہیں. تو ایسے موقع پہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے طریقے دکھائے کس طریقے سے طلاق ہونا چاہیے. جب طلاق ہوتا ہے تو طلاق کی کچھ شرائط ہے کہ پہلے آپس میں بیوی اور شوہر بات کرے. بھائی کیا پرابلم ہے؟ ایسا نہیں کہ بیوی نمک زیادہ ڈالی کھانے میں، آپ نے بولا طلاق طلاق طلاق. اب نمک نہیں زیادہ پسند تو بولو بیوی کو بھائی نمک کم ڈالو، بیٹھ کے بات تو کرو. تو قرآن مجید نے لکھا ہے کہ پہلے آپس میں بات ہونا چاہیے. آپس میں بات کر کے اگر پرابلم سالو نہیں ہوتا ہے تو آربیٹر لے کے آؤ. بیوی کے گھر کی طرف سے ایک آربیٹر لے کے آؤ سمجھوتا کے لیے، شوہر کی طرف سے ایک کوئی بڑے کو لے کے آؤ سمجھوتا کے لیے. ایک میٹنگ کرو، پرابلم سالو کرو، سمجھوتا ہو جاتا ہے. پھر بھی نہیں پرابلم سالو ہوتا ہے تو پھر آپ طلاق دے سکتے ہو. طلاق دینے کا طریقہ ہے، طلاق نہیں، طلاق دو، پھر 3 مہینے رکو. کوئی ٹرائل پیریڈ ہے، عدت کا موقع. اس درمیان 3 مہینے میں آپ نے تو بڑے زور سے بولے میں بیوی کے بنا رہ سکتا ہوں، 2 ہفتے میں آپ کو ڈالا ٹکا بھاؤ معلوم پڑتا ہے. آپ بولے ارے بھائی مجھے بیوی کو واپس لے کے آ جاؤ، اب رجوع کرو، کوئی پرابلم نہیں. تو یہ ٹرائل پیریڈ بھی اللہ تعالیٰ نے دکھایا ہے. ابھی میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب، اگر آپ کی ایک بہن ہے، آپ اپنی بہن کے لیے ایک اچھا شوہر تلاش کرتے. بھائی صاحب آپ سن رہے مجھے نا؟ جی سر. بھائی صاحب آپ سن رہے کہ نہیں مجھے؟ ہاں سن رہے ہیں. ہاں، آپ اپنی بہن کے لیے اچھا شوہر تلاش کرتے، ایک دم تحقیق کرنے کے بعد. تحقیق کے بعد آپ کو پتا لگتا ہے کہ 1 سال بعد آپ کی بہن آپ کے پاس آتی ہے، بھائی صاحب وہ شوہر جو آپ نے میرے تلاش کے بالکل غلط آدمی، کیا ہو گیا؟ وہ روز مجھے مارتا ہے. کیا بات ہے؟ وہ شراب پی کے روز مجھے مارتا ہے، روز مجھ پہ ظلم کرتا ہے، ہر روز بنا وجہ مجھے مارتا ہے. میں اس کی خدمت کرتی ہوں، میں اس سے پیار کرتی ہوں، پھر بھی یہ روز مجھے آ کے شراب پی کے مارتا ہے. آپ جا کے اس سے بات کریں گے بھائی کیوں شراب پیتا ہے، بھائی کیوں مارتا ہے؟ نہیں مجھے مزہ آتا ہے. آپ کے سمجھانے کے بعد پھر بھی نہیں مانتا ہے، ہر روز مارتا ہے. آپ اپنی بہن کو پسند کریں گے کہ اس کے ساتھ ہی جیے، یا پسند کریں گے وہ طلاق لے کے دوسرے کے ساتھ شادی کرے؟ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں بھائی صاحب. ہندوؤں میں دیکھا ہندو گیا کی ہے. بات نہیں کرتا ہوں، میں آپ کی بات کر رہا ہوں بھائی صاحب. ہندو مسلم کو چھوڑو، جی میں میرا آپ ہی سے- بات کر رہا ہوں. بھائی صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی بہن کے لیے آپ نے اچھا شوہر تلاش کیا، 1 سال بعد پتا چلتا ہے کہ وہ آدمی اچھا نہیں ہے، شرابی ہے، جواری ہے، روز آپ کی بہن کو مارتا ہے، اس کے ساتھ غلط حرکت کرتا ہے، اپنے دوستوں کو لاتا ہے آپ کی بہن کے ساتھ سونے کے لیے، تو آپ کو پتا چلے گا تو کیا کریں گے آپ پسند کریں گے آپ کی بہن اس کو جھیلتے رہے، یا پسند کریں گے بھائی اس کو چھوڑ دو دوسرے سے شادی کرو؟ آپ کیا پسند کریں گے؟ ہندو کو چھوڑو مسلم کو چھوڑو، آپ کیا پسند کریں گے؟ میں اگر اس طرح کا میرا بہن حرکت کرے گی، بہن حرکت نے آپ کا بہنوں بھی حرکت کر رہا ہے. بہن تو بہت اچھی ہے آپ کی، بہن تو بیچاری دیوی جیسی ہے. میں ان کو سبق سکھاتا ہوں کہ دیکھو بہن، تم کو جو پتی مل رہا ہے تم اسی کا سیوا کرو. یعنی چونکہ ہم لوگوں کا دھرم جو ہے جب وواہ ہو جاتی میں ہے آپ کی دھرم کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کی بات کر رہا ہوں. دھرم پہ بعد میں آؤں گا. میں ہاں تو آپ سے میں پوچھ رہا ہوں، آپ طلاق کے دھرم سے نہیں پوچھ رہا ہوں، میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ نے اپنی بہن سے کہا کہ بھائی اپنے شوہر کی آپ خدمت کرو، خدمت کرنے کے بعد بھی روز مارتا ہے، اس کی کیا غلطی بیچارے آپ کی بہن کی؟ آپ بولیں گے برداشت کرو. آپ کو کل کوئی ماننے لگے گا، روز آپ پہ ظلم کرنے لگیں گے، آپ برداشت کریں گے؟ آپ کی نہیں. بیوی آپ کو روز ماریں گی، آ کے بیلن سے روز ماریں گی. وہ اچھی مارشل آرٹس کی ہے، روز آپ کو ماریں گی. آپ اس کو تنخواہ لے کے دیں گے، روز آپ کو ماریں گے، آپ کیا کریں گے؟ ون ریکویسٹ، میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کی بیوی روز آ کے آپ پاکستان رپورٹر میں بھائی صاحب پاکستان کو چھوڑو، میں آپ سے بھائی صاحب مسلم کمیٹی کی عورتوں سے، بھائی صاحب سنو میری بات نا. پاکستان کو چھوڑو، ہندوستان کو چھوڑو. میں آپ سے سوال پوچھا، آپ نے مجھے سوال کیا، میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں. جی سر. پاکستان میں کیا ہو رہا ہے چھوڑو، مجھے بھی آپ کی فکر ہے. جی آپ کو اگر آپ کی بیوی روز مارتی ہے، ہاں جی روز آپ کو مارتی ہے، روز جا کے باہر عیش کرتی ہے، آپ کیا کریں گے؟ میں ان کو سمجھاؤں گا.
नहीं समझती है और वो बहुत अट्टी कट्टी है, समझाएंगे तुमको दो समझाएंगे, क्या करेंगे? अगर नहीं समझती है तो मैं एक किला बनाऊंगा और उस किले में मोटे रस्सी से बांध करके उसको अरे रखूंगा वो तुमको और बांधेंगी, उसको मैं वो अट्टी खिलाऊंगा। कट्टी है, तुम क्या बांधेंगे उनको? नहीं, अरे ऐसा वो तो मैं तुमको उसको कभी बांधेंगी भी किले के अंदर। तलाक का तो भाई हम साहब, बात ही नहीं करेंगे। भाई साहब, अब दिखने में कैसे मुझे नजर आ रहा है टेलीविजन पे? मैं जी। बोला आपकी बीवी अगर एकदम अट्टी कट्टी है, आप क्या उसको किले से बांध देंगे? वो एक झापड़ आपको मारेंगी, आप गिर जाएंगी, फिर आप क्या करेंगे बोलो? हम लोगों का जो औरत है रोज मंदिर जाती है और प्रार्थना करती है, अरे भाई हे साहब, आपको ईश्वर, अच्छी बीवी मिली। हे ईश्वर हमारे पति के लिए लंबी उम्र चाहिए। भाई साहब, आपकी बीवी बहुत अच्छी है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपकी बीवी की बात नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं अगर हाइपोथेटिकल है, अगर आपकी बीवी ऐसी होती, आपको भगवान ने अच्छी बीवी दी है तो आप किस्मत वाले हैं। अगर आपकी बीवी सही नहीं होती तो आप क्या करते थे? जी सर, 1-2% हो सकते हैं लेकिन आम में नहीं और मुस्लिम अच्छा, में 1-2% की बात करो, क्या करते थे आप? जी सर, आप 1-2% क्या करते थे? अगर 1-2% में ऐसी मक्कार बीवी निकली या मक्कार शोहर निकला तो आप क्या करेंगे? 1-2% में होता है लेकिन क्या हमारे करेंगे आप? हम मुसलमानों के समाज में जाते हैं और देखते हैं कि रोज तलाक दिए जाते भाई हैं, साहब, रोज मैं तलाक। मुसलमान पे बाद में आऊंगा ना, मैं पहले आपसे पूछ रहा हूं, अगर आपकी बीवी आपसे ऐसी हरकत करने लगी या आपका बहनों भी आपके बहन को रोज मारता है तो आप क्या करेंगे? 1% होगा, 2% बोलते, मैं 1% बोलता हूं, आप क्या करेंगे? मैं तो कदापि तैयार नहीं होऊंगा, नहीं होगा, छोड़ देंगे ना? मैं छोड़ूंगा नहीं उसको, क्या करेंगे? मैं किले में बंद करके रखूंगा। अरे आप नहीं बंद कर सकते ना, वो आपसे ताकतवर है भाई साहब। नहीं नहीं, अरे है, अभी एकदम जो नहीं। आपकी बीवी है भाई साहब अच्छी है, जी मैं नहीं, खाली हाइपोथेटिकली बोल रहा हूं, अगर ऐसी बीवी होती थी तो क्या करते थे? नहीं ऐसा तो हो नहीं सकता है। हुआ नहीं, आप किस्मत वाले हैं भाई साहब। नहीं, तमाम मुसलमानों का हम सोच रखने अरे वाले हैं, मुसलमान पे सोचते बाद में हैं। आता हूँ भाई साहब, मैं सब जवाब दूंगा आपको। मैं आपसे सवाल पूछता हूं, आपके साथ ऐसी हरकत हुई, आपकी बहन को अगर कोई रोज मारता है, आपका बहनों भी रोज परेशान करता है, लाल पीला करता है, शराब पीता है, जुआरी है, तो आप क्या बोलेंगे बहन को? मैं तो कदापि तैयार नहीं होगा, ये बात मैं नहीं, क्या बोलेंगे आप अपने बहन को? बहन को बोलेंगे कि नहीं छोड़ दो? नहीं, तुम जाओ उसके कदमों में जाके पड़े रहो, वो कदमों में ही मारता है उसको, कदमों में ही तुम मर जाओ, कदमों में ही मर जाओ। तो क्या ये इंसानियत है? नहीं ऐसे धर्म को मानते हैं आप? जी, ऐसे धर्म को मानते हैं कि जो शोहर अगर पति के द्वारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हकदार हो सकते हैं। ये किधर लिखा है? आप ऐसी किताब में मानते हैं? अगर ऐसी किताब में लिखा तो हर शोहर अपने बीवी को मारने लगेगा ना, हर शोहर मारने लगेगा, बोलेगा चलो यार वो जन्नत में जाएंगी, मारो। नहीं तो हम तो बता रहा हूँ सर कि नहीं 1-2% हो सकते हैं। आप जो बोल रहे, इसीलिए जितनी नाइंसाफी औरतों पे हो रही हिंदुस्तान में, उसकी वजह ये है, उसकी वजह ये है कि हिंदू औरतों पे जब नाइंसाफी होती है वो चुपचाप सहन करती है। क्यों? उसको आवाज उठाना चाहिए। मुसलमान औरतें आवाज उठाती है तो आपको दिखने में आता है। जो आप बोलते हैं तलाक, कितने लोग का तलाक, यहाँ पूछेंगे मस्जिद में लाखों लोग हैं, कितने लोग का तलाक हो तो 1% भी नहीं मिलेगा आपको। भाई साहब, यहाँ पर अगर सर्वे लेंगे कितने लोग का तलाक हो, 1% भी नहीं मिलेगा। अभी तो भाई साहब, हिंदू राष्ट्र है जो भाई कोर्ट साहब, में आप दायर सुन कर मेरी दिए बात। जाते हैं, इसलिए तलाक। अगर तलाक की फीसद देखी जाएंगी तो मैक्सिमम 2 या 3% होगा, लेकिन ये 2 या 3% पे जो जुल्म होता है, हो सकता है 5% पे जुल्म हो रहा है, 3% औरत आवाज उठा रही है। हिंदू के अंदर कितना जुल्म हो रहा है वो सहन कर रही है, क्योंकि लोग बोलते हैं क्या वो जाएंगी जन्नत में। क्या सही है ये? ऐसा धर्म हो सकता है कि जुल्म करे? अने तुम्हारा शोहर तुम्हारा ईश्वर, वो शराबी भी है, जुआरी भी है, तुमको मारता भी है, तुम्हारे साथ दोस्तों से बलात्कार कराता है, फिर भी ईश्वर। कैसा ईश्वर? ईश्वर एक है, तुम्हारा शोहर नहीं। शोहर ईश्वर नहीं है भाई साहब, ईश्वर एक है, ऊपर वाला ईश्वर है। शोहर कभी ईश्वर होता नहीं। हाँ, शोहर की इज्जत करना चाहिए, लेकिन इज्जत करने की हद होती है। अगर हद से बाहर हो जाता है तो इस्लाम में इजाजत है कि वो अलग हो सकते हैं। शोहर भी अलग हो सकता है, औरत भी अलग हो सकते हैं, तरीके है, तलाक है, खुला है, निकाह फस्क है।
تو اس کے اندر اسلام میں کہا گیا ہے کہ شوہر کی عزت کرو. یہ بھی کہا گیا ہے شوہر کو کہ بیویوں سے اچھا برتاؤ کرو. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ سب سے اچھے مسلم وہ جو اپنے خاندان کے لوگوں سے اچھے ہیں, خصوصاً اپنی بیویوں کے ساتھ. تو قرآن میں لکھا ہے اور حدیث میں بھی لکھا ہے کہ آپ اپنی بیویوں کی دیکھ بھال کرنا چاہیے, اور بیویوں سے کہا گیا ہے کہ آپ اپنے شوہر کی دیکھ بھال کرنا چاہیے. قرآن میں لکھا ہے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 187 میں ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, کہ آپ کی بیویاں شوہر کا لباس ہے اور شوہر بیویوں کے لباس ہے. لباس مطلب ایک دوسرے کو اپنا سہارا دیتے, ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کرتے, ایک دوسرے کو بیوٹیفائی کرتے ہیں. یہ اسلام ہے. اٹس اے کانٹریکٹ. اس کا مطلب نہیں کہ آپ نے شادی کر دی تو ظلم بھی کرو. اسی لیے سب سے زیادہ اگر عورتوں پہ ظلم ہو رہا ہے وہ ہندوستان میں ہو رہا ہے. گاؤں گاؤں میں ظلم ہو رہا ہے لیکن آواز نہیں اٹھ, کیونکہ آپ جیسے بھائی اگر ہوئیں گے عورت کے پاس تو عورت کیسے نجات پائیں گی. آپ جیسے بھائی یہ جو بولیں گے کہ قدم میں پڑو مر جاؤ جنت میں جائیں گے, تو کون بہن دعا کریں گی کہ ایسا بھائی اس کے پاس ہو؟ کون بہن دعا کریں گی؟ بولیں گے میرے پہ ظلم ہو رہا ہے, میری جہنم بن رہی ہے, اور میرا بھائی بولتا ہے جنت جائیں گے. کیسا انصاف ہے؟ اسی لیے لوگ دعا کریں گے ایسے بھائی سے مجھے نجات دو, یہ بھائی سے چھٹکارا دو. اور اسلام میں ظلم کرنا حرام ہے, ظلم برداشت کرنا حرام ہے. آپ اگر ظالم کا ساتھ دیں گے تو آپ بھی دوشی ہے. وہ جنت میں تو جائیں گی, تم جائیں گے نرک میں. سمجھے بھائی صاحب؟ بھائی صاحب, اسلام میں بھائی کا دھرم ہے کہ اپنی بہن کی رکشا کرے. اگر بہن پہ ظلم ہو رہا, بھائی بولے گا جاؤ جاؤ, تو بہن تو ہو سکتا ہے سورگ میں جائے, بیچاری برداشت کریے. تم نرک میں جائیں گے, تم کو کون بچائیں گا؟ کیا بھائی صاحب, آپ نرک میں جانا چاہتے ہیں سورگ میں؟ بھائی صاحب سر مانتا ہوں آپ کا بات. آپ سورگ میں جانا چاہتے ہیں نرک میں؟ سورگ میں ہی تو جانا چاہیں گے. تو آپ اپنے بہن کو نرک بنا رہے زندگی کو, اور آپ جانا چاہتے ہیں سورگ میں. ہاں, آپ اگر عورت ہوتی تھی تو, اگر خدا آپ کو عورت بناتا تھا اور آپ پہ ظلم ہوتا تھا, آپ کیا کرتے تھے؟ ہاں, وہ دھرم ہونا چاہیے جو سارے انسان کو یکساں مانتا ہے. قرآن شریف میں لکھا گیا ہے سورہ حجرات میں سورہ نمبر 49 آیت نمبر 13 میں, یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. اے انسانوں, ہم نے تمہیں ایک جوڑے سے بنایا مرد اور عورت کے, اور آپ کو تقسیم کیا ہے قبائل میں تاکہ آپ ایک دوسرے کو پہچان سکو, نہ کہ آپ ایک دوسرے سے نفرت کرو. اور سب سے بہترین انسان وہ جو تقوی رکھتا ہے, جو اللہ سبحانہ و تعالی کے کہنے پہ عمل کرتا ہے, اسے کہتے ہیں تقوی. قرآن میں ایک انسان دوسرے انسان سے اونچا کیسے ہو سکتا ہے؟ نہ جنس کے بنیاد پہ, نہ پیسے کے بنیاد پہ, نہ رنگ کے بنیاد پہ, نہ دیش کے بنیاد پہ, لیکن تقوی کی بنیاد پہ. تقوی مطلب گاڈ کانشیسنس, رائچیسنس, پائٹی. آپ اچھے انسان بن سکتے جب بھی آپ اچھے انسان ہوں گے, رائچیس انسان. آپ خود اپنی بہن کے لیے حق نہیں چاہتے تو آپ کیسے بھائی ہے پھر؟ بھائی صاحب, آپ اپنی بہن کو کہتے ہیں کہ آپ اس کے قدموں میں مرو کیونکہ آپ کا مذہب کہتا ہے, برابر؟ بھائی صاحب جی, آپ کا مذہب صحیح کہتا ہے. ایسا طلاق کرنا تو صحیح نہیں لگ رہا ہے. اور بہن کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, صحیح لگ رہا ہے؟ ظلم تو ایک کم پرسنٹ میں دیکھے جا رہے ہیں. آپ کو کیسے پتا ہے؟ آپ تو بولتے چپ چاپ رہو, تو وہ تو آواز بھی نہیں اٹھا رہے, تو معلوم کیسا پڑے گا؟ کم از کم مسلمان عورتیں آواز اٹھا رہے نا. چونکہ دیکھا گیا کیا دیکھا گیا ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ اگر ظلم ہو رہا ہے, آپ نے بولے کیا اسے چپ چاپ سہن کرنا چاہیے؟ اگر ایسا کرے تو اکثر آدمی ظلم کرنے لگیں گے. مسلمان سوچیں گے زیادہ ظلم کریں گا تو بیچارے چھوڑ کے چلے جائیں گے, میں پھنس جاؤں گا, کھانا مجھے پکانے پڑے گا پھر, برابر نا؟ وہ چھوڑ کے بھاگ جائیں گی. تو وہ ہندو تو اچھا ہے, مارو بھی, کچھ بھی کرو, ایش کرو, روز مارو تو بھی میں ساتھ رہیں گی. کیسا یہ مذہب ہے؟ ہندوستان میں بھی غلط ہے. شوہر بیوی کو تھوڑی مار سکتا ہے. روز شراب پی کے جوا کھیل کے مارے گا تو پولیس کو پتا چلیں گے, پولیس بھی اندر کر لیں گا آپ کے بہنوں ہی کو. آپ سمجھ رہے بھائی صاحب؟ آپ سمجھ رہے کہ نہیں؟ سمجھ تو گئے ہیں لیکن سر, لیکن قبول کرنا مشکل پڑتا ہے. لیکن نہیں حق سر, قبول کرنا ہمیشہ مشکل ہے بھائی صاحب.
क्योंकि देखा गया कि जितने बीवी को तलाक दिया गया उसकी दोबारा शादी अगर नहीं करा सका तो वो बेचिया बन जाती है, बाजार में जाके जिस्म बेचती है। अगर आपके ये राय है तो अब दूसरी शादी कराओ ना। इस्लाम में दूसरी शादी करना अच्छी बात है। हमारे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बीवी जब की, शी वॉज विडोड, उनके शोहर मर चुके थे, आप समझे ना। और जितनी भी बीवियां जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, एक को छोड़ के अक्सर इधर विडोड थे या डिवोर्सी थे, आप समझ रहे ना। तो इस्लाम में अच्छी बात है, अगर आप डिवोर्सी से शादी करते हो उसमें बुरा थोड़ी है। हमारे हिंदुस्तान में एक कलंक है डिवोर्सी से शादी करना, इस्लाम में नहीं। साहबा के दौर में सहाबिया भी अच्छी थी, साहबा भी अच्छे थे, दोनों कंपैटिबल नहीं थे, तो अल्लाह के रसूल ने कहा छोड़ दो भाई, दूसरे से शादी करो। दोनों अच्छे थे लेकिन आपस में उनका मेल नहीं होता था, तो जुड़ा होता, आप दूसरे से शादी करो, आप दूसरे से करो। इतना आसान मतलब जरूरी है कि जबरदस्ती अगर स्क्वायर को आप राउंड में डालेंगे, फिट नहीं हो रहा तो आप दबा के करेंगे फिट। डोंट ट्राई टू पुट अ स्क्वायर इन अ राउंड होल, स्क्वायर पेग इन अ राउंड होल इफ यू ट्राई टू पुट। अगर स्क्वायर को राउंड में डालेंगे फिट नहीं होगा। अगर फिट नहीं हो रहा है तो आप पार्ट करो अच्छे तरीके से, प्यार से, मोहब्बत के साथ। उनको खाली पीछे कोर्ट के अंदर जाके एक दूसरे के ऊपर कीचड़ मत उछालो, प्यार से अलग हो जाओ, आप दूसरी शादी करो, ये दूसरी शादी करेगा। ये सबसे बेहतरीन है सारे इंसानों के लिए, और दोनों जन्नत में भी जा सकते हैं ना। जरूरी क्या वो शख्स इतना जुल्म उठाए? हक तो आपको पता है लेकिन मानना मुश्किल है आपके लिए, बराबर भाई साहब ना। जी और एक सवाल छिपा हुआ है जो थोड़ा उनका खुलासा कर देते तो मैं सोच विचार के देख लेता।